बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदेद। नाज़रीन, जैसे कि 8 फरवरी 2024 जनरल इलेक्शन में महज 13 दिन ही बाकी रह गए हैं। पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में हम सरगर्मियाँ तेज़ देख रहे हैं, जल्द से जुलूस हैं, तुंद तेज़ बयान दिए जा रहे हैं और दूध की नहरें बहाने के दावे भी किए जा रहे हैं और एक बार फिर वोटर्स को राग़िब भी किया जा रहा है। बात करेंगे हम पाकिस्तान के सबसे बड़े मुआशी सूबे सिंध की, जहां इस वक्त सियासी जमातों की क्या पोजीशन है, इंतखाबात की क्या तैयारी है, आवाम के लिए वो क्या डिलीवर करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि 15 साल से बरसर इक़्तिदार रही है, मगर ना सिंध और ना ही कराची के वसाइल और मसाइल को हल करने में कामयाब हो सकी है। इस बार वो किस तरह इसको कामयाब कराएंगे। साथ साथ बात करेंगे हम जो दीगर जमातें हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें MQM हो गई, जमात इस्लामी हो गई, नून लीग हो गई, GDP हो गई, दीगर जो सियासी मजहबी जमातें हैं और आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो पाकिस्तान के लिए के सबसे बड़े शहर कराची में जो है उसमें उसको क्या डिलीवर करने की पोजीशन रखते हैं। साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि कराची में इस वक्त वोट किसका नज़र आ रहा है। अगर इत्तेहाद बनता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कितना टफ टाइम दिया जाता है और वो जो इत्तेहाद होगा वो कितना देर पा साबित होगा। मगर इस वक्त नाज़रीन एक नहायत बल्कि टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ जो कि इस वक्त मंजर आम पर है और अहम डेवलपमेंट है, और पाकिस्तान में चूँकि इस वक्त पुरअमन इंतखाबात का इनेकाद भी किया जा रहा है और उस हवाले से भी जुड़ी हुई है। भारत जो कि हमारा अज़ली दुश्मन है, पाकिस्तान और ना ही खित्ते में जो है वो इस्तेहकाम चाहता है। पाकिस्तान सिक्योरिटी इदारों ने भारत के दहशतगर्द ग्रोह और भारतीय हैंडलर सहूलतकारों के जो कि दहशतगर्द कार्रवाइयों में न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दीगर ममालिक में भी मुलविस रही हैं, उनको कामयाबी के साथ बेनकाब कर दिया है। और जो इस पे जो है पाकिस्तान की जो पूरी कौम है वो यकीनन इस कामयाब ऑपरेशन पर मुबारकबाद देने की मुस्तहिक है। ये जो दो इंडियन एजेंट्स थे जिनका नाम हमें बताया जा रहा है भारतीय शहरी हैं, ये अशोक कुमार आनंद और योगेश कुमार, ये बराह रास्त जो टारगेट किलिंग में मुलविस रहे हैं पाकिस्तानी शहरी मोहम्मद रियाज और शाहिद लतीफ़ के कत्ल में। और पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों ने यकीनन जो शवाहिद हैं उसी शवाहिद में इनको गिरफ़्तार किया है। और ये गिरफ्तारी उस वक्त अमल में आई है जब ये दो दहशतगर्द जो हैं ये फ़रार हो रहे थे मुल्क से। तहकीकाती इदारों के पास जो मुस्तनद ठोस शवाहिद हैं, पूरी टारगेट किलिंग मुहिम में तीसरे मुल्क में मौजूद भारतीय शहरी शामिल हैं जो कि उसकी फंडिंग करने के साथ साथ हिदायत भी दे रहे थे और इस तमाम मुहिम को नाज़रीन वो कंट्रोल भी कर रहे थे। यकीनन भारत ने पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में मुख्तलिफ मासूम अफराद को दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में कत्ल किया है, मगर इन तमाम एक्टिविटीज़ के जिसमें उनकी एजेंसी रॉ भी मुलविस रही है, दीगर ममालिक को वो ठोस शवाहिद नहीं मिल सके जो कि पाकिस्तान के इस वक्त पाकिस्तान के पास मौजूद है। भारत जो कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जियों में मुलविस है और हमने देखा भी था कि गुज़िश्ता साल में जो है एक सिख रहनुमा को कनाडा में कत्ल भी किया था और भारत ने दुनिया भर में रॉ के ज़रिए जो उजरती कातलों का एक गिरोह बनाया हुआ है उनको पकड़ा है पाकिस्तान ने। पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों की बड़ी कामयाबी है और यकीनन जो सबूत हैं वो मंजर आम पर लाए जाएंगे। अक़वाम आलम को चाहिए कि वो भारत की इस खुल्लम खुल्ला दहशतगर्दी और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर नोटिस लेकर उससे जवाब तलबी करे और साथ साथ पाकिस्तान जो कि पाकिस्तान के जो अस्करी इदारे हैं, सलामती और कानून नाफिज करने वाले, भारतीय दहशतगर्दी का जवाब देने के लिए इस वक्त बिल्कुल तैयार है। इस अहम टॉपिक पर सबसे पहले मैं आगाज़ करना चाहूँगी और इसी हवाले से जो मेरे गेस्ट इस वक्त लाइनअप है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनाज साहब, बहुत शुक्रिया सर आपने वक्त दिया। सर, सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं, अस्करी इदारे हैं, यकीनन वो हम वक्त चौकन्ना रहते हैं और इस तरह की मज़मूम कार्रवाई जिसमें भारत जो है वो हर वक्त निशाने पर पाकिस्तान को रखता है, मज़मूम मकासद नाकाम बना देते हैं, कितनी बड़ी कार्रवाई है सर, कामयाबी है सर ये इस वक्त? जी देखिए, आज सेक्रेटरी खारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इंतहाई अहमियत की हामिल है क्योंकि इंडिया जो है वो सही मानों में टेक्स्ट बुक डेफिनेशन होती है स्टेट जो स्पॉन्सर करती है टेररिज्म को, उसके ऊपर बिल्कुल फिट आती है। जो हमारे सेक्रेटरी खारजा ने जिस तरह रिवील किया है कि इंडिया की जो बदनाम ज़माना रॉ है और जो एक इत्तेहाद पसंद जमात है और जिसका पॉलिटिकल फेस BJP है, जिसको मोदी इसको लीड कर रहे हैं इंडिया में, उनकी जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयां हैं वो ना सिर्फ अब खित्ते के अमन के लिए बल्कि दुनिया के अमन के दर पे है। इसी सिलसिले में पिछले जून से लेके अब तक इंडिया की गवर्नमेंट और इंडिया की बदनाम ज़माना रॉ जो है वो ना सिर्फ कनाडा में एक्सपोज हुई बल्कि CIA ने एक स्टिंग ऑपरेशन के जरिए न्यूयॉर्क में अमेरिका के अंदर ऐसे अनासर को
بے نقاب کیا جو کہ را سے اسپانسرڈ تھے اور وہاں پہ خالصتان کی لیڈرشپ کو قتل کرنا چاہتے تھے. اسی سلسلے کی ایک کڑی جو کہ انڈیا ویسٹ کی ایک پشت پناہی کی وجہ سے کافی مضبوط ہو چکا ہے اور اس کے دماغ میں یہ ہے کہ شاید وہ اس ریجن کا پولیس مین ہے. اس نے اگست اور سپتمبر اکتوبر کے اندر یہاں پہ پاکستان میں ایک آپریشن کیا کہ جس میں 3 ممالک انڈیا اندازے کے مطابق اور پاکستان میں جو ہے وہ تھرڈ پارٹی کے جو ہے انہوں نے کلنگ کی یہاں پہ ٹارگٹ کلنگ اور ایسے 2 معصوم پاکستانی شہریوں کو قتل کیا کہ جن کے متعلق انڈیا کا خیال تھا کہ شاید ان کی حمایت جو ہے وہ کشمیر جو آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں پر ہے تو ان کو یہاں پہ ایک اجرتی قاتلوں کے ذریعے قتل کیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ملٹری انٹیلیجنس اور ISI جو ہے وہ قابل تحسین ان کی کارروائی ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ جو اپلیکیشن ہیں جن کے بارے میں یقین رکھا جاتا ہے کہ شاید ان کو ٹریک نہیں کیا جا سکتا, انہوں نے نہ صرف ہیومن انٹیلیجنس بلکہ ٹیکنیکل انٹیلیجنس کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے ایک پروفیشنلزم کا مظاہرہ کیا اور اکتوبر کے اندر یہ ایسے 2 دہشت گردوں کو یا ٹارگٹ کلرز جو تھے جو پاکستان چھوڑ رہے تھے ان کو اریسٹ کیا. 2 سے 3 مہینے مزید ٹھوس شواہد حاصل کیے اور آج سیکٹری خارجہ لیول سے ان کو بے نقاب کیا. اچھا سعید صاحب, بڑی بالکل اتنی کامیاب یہ آپریشن ہے اور ہم عسکری قیادت کو جو ہے وہ قابل تحسین ہے ان کی کارروائی. سر سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ پروف کے ساتھ مطلب ٹھوس شواہد ہے اس کے پاس کہ یہ جو منظم گروہ ہے جس کی سرپرستی را بھی کرتا رہا ہے اور یہ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے تھے, یہ اجرتی قاتل ہیں جو کہ جس کا میں نے بھی حوالہ دیا کینیڈا میں, آپ نے بھی بتایا کہ امریکہ میں جو ہے عدالتی کارروائی کا سامنا کر رہا ہے اس قتل کا جو سازشی ملزم تھا. سر سوال یہاں یہ ہے کہ اب اقوام عالم کو ہم کس طرح مطلب کنونس کریں کہ جو بھارت اتنی کھلم کھلا دہشت گردی کر رہا ہے اور بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے تو اس کو کٹہرے میں لے کر آئے, اس کے لیے پاکستان کی ڈپلومیسی کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیے انڈیا اس وقت اپنے گراؤنڈز لوز کر چکا ہے. پاکستان ویزا بھی انڈیا اور اگر چائنا کو ہم ٹرائیکا کے اندر لے لیں تو چائنا کے بکس میں انڈیا کی حمایت جو ہے وہ ویسٹ نے جس کو کہ امریکنز لیڈ کر رہے تھے وہ بالکل بات سمجھ میں آتی کیونکہ وہ اس کو یہاں پہ ایک کاؤنٹر ویٹ کے طور پہ دیکھ رہا ہے چائنا کے. لیکن ابھی وہی افریت کہ جس کو وہ امریکنز اور ویسٹ جو دودھ پلاتے ہیں اب وہ ایک صحیح معنوں میں عزے کی شکل اختیار کر گیا جو نہ صرف ساؤتھ ایشیا بلکہ جو ویسٹ اور امریکاز جو ہے بیسیکلی اور کینیڈا وہاں پر بھی جو ہے ان کے امن کے در پہ ہے. اب آپ کا سوال کہ پاکستان کو کیسے کرنا چاہیے تو پاکستان آلریڈی کلبھوشن یادیو کے ایپیسوڈ کے بعد دنیا کو بارہا دفعہ بتا چکا ہے کہ انڈیا جو ہے افغانستان کے تھرو ایران کے تھرو پاکستان میں دہشت گردی کاروائیاں کر رہا ہے, اس کے ثبوت بھی دیے گئے. لیکن اب جب آگ ان کے اپنے گھر میں پہنچی ہے تو امریکنز خاص کر کے اور کینیڈا اور امریکن خاص کر کے دوسرا ویسٹ جو ہے عام طور پہ انڈیا کی جو حرکتیں ہیں اس کو ان کو بڑا کھل کے ان کے فکر سامنے آ چکا اور ان کی جو ان کی کوپریشن تھی وہ کسی حد تک جو ہے وہ ڈائلیوٹ بھی ہوئی ہے. اس کی تازہ مسائل ابھی تازہ جو اس کی مثال ہے وہ آپ کی جو بائیڈن صاحب کا وزٹ تھا جو انہوں نے انڈین ریپبلک ڈے کے اوپر آنا تھا وہ نہیں آئے تھے. یہ قسم کی وہی ریزنٹمنٹ ہے کہ کیوں ویسٹ نے اب ہاتھ پیچھے کھینچنا شروع کر دیے کہ جس مقاصد کے لیے انہوں نے انڈیا کو سپورٹ کیا تھا بغض چائنا میں وہ مقاصد حل نہ ہوئے بلکہ وہ ایک الگ سے طاقت بن کے ابھرا اور اب وہ امریکن انٹرسٹ کو جو کہ ان کے موسم تھے انہی کو چیلنج کیا اور اس طرح کی تازہ مثال انڈین جو فارن منسٹر جے شنکر ان کے جو دورہ رشیا ہے اس کے اندر وہاں پہ جا کے انہوں نے کی بار کی حیثیت اس کو چیلنج بھی کیا ہے. یہ تمام چیزیں بڑی واضح طور پر سامنے آ رہی ہے. اس طرح انڈیا نے اچھا ایک بڑی امپورٹنٹ بات سر یہ بھی ہے کہ اس وقت پاکستان میں تو محض 13 دن ہی رہ گئے الیکشن میں. انڈیا میں بھی ہمیں الیکشن نظر آ رہے ہیں, کافی ایشین ممالک میں اس وقت الیکشن ہے. تو یہ تو ایک مطلب سوچی سمجھی سازش بھی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ سیاسی استحکام نہ آ سکے, جمہوری طور پر جو ہے وہ ٹرانسفر نہ ہو سکے. یہ تمام چیزوں کو لے کر پاکستان اس وقت بڑا کنسرن ہے. آپ نے بات کی دیگر ممالک کے ساتھ جس میں چائنا وہ, لیکن پاکستان کے کچھ ایسے بھی ہمسائے ممالک ہیں جن میں بھارت جو ہے بڑی آسانی سے ان کو اپنے مطلب مضمون مقاصد میں شامل کر لیتا ہے اور کارروائی میں شامل کروا لیتا ہے. اس کے لیے پاکستان کیا کرے؟ لیکن میں بالکل آپ نے جلدی سے اس کا بتاؤں گا کہ کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں لوک سبھا کے اور ہم سب جانتے ہیں کہ وہ اینٹی مسلم خاص طور پہ اور دیگر اقلیتیں جو ہیں
उनके जो खिलाफ बयानबाजी करके वहाँ पे वोट हासिल करते हैं। तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी भी है कि किस तरह से वो खालिस्तान को जो है उनकी लीडरशिप को कत्ल करके एक पॉलिटिकल माइलेज हासिल करना चाहता है। जहां तक आपके ईरान और अफगानिस्तान का ताल्लुक है कि जिसको इंडिया इस्तेमाल करके पाकिस्तान में दहशतगर्दी करता है, तो मैं उनको क्या समझता हूँ कि उनके स्ट्रेटेजिक थिंकर जो चाणक्य है, उसकी जो टीचिंग्स हैं जिसको कि इंडियन स्ट्रेटेजिक थिंकर्स जो है फॉलो करते हैं, वही अपनी टीचिंग्स में इंडियन लीडरशिप को बताता है कि आपका इमीडिएट नेबर आपका दुश्मन है और नेबर का जो नेबर है वो आपका फ्रेंड है। यानी पाकिस्तान दुश्मन है और आपके ईरान और अफगानिस्तान जो है वो आपके दोस्त है। तो लिहाजा उसी स्ट्रेटेजिक थॉट के ऊपर वो कार्रवाइयां करते हैं। लेकिन ना सिर्फ अफगानिस्तान है बल्कि ईरान के अंदर भी इंडिया बुरी तरह नाकाम हुआ है, क्योंकि पाकिस्तानी आर्म फोर्सेस ने भरपूर जवाब दिया है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जो डोमेस्टिक हमारे इलेक्शंस होने जा रहे हैं, उसी सिलसिले में कल चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने यूथ कन्वेंशन से भी खिताब किया और यूथ को बताया, नौजवानों को बताया जो कि 65% है आपकी आबादी का, कि कैसे सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके वो यहाँ पे बदअमनी फैलाना चाहते हैं। तो लिहाजा हमारे यूथ को जो कि गयूर और बहादुर नौजवान जो हैं, उनको ऐसे तमाम एलिमेंट्स को जो है कला कमा करना चाहिए और उनका फर्ज बनता है और वो ज़हीन उनको चाहिए कि एक ऐसी खबर या प्रोपेगेंडा के साथ ना जाएं उसकी तस्दीक करने से पहले कि वो कोई चीज जो है आगे शेयर करें। तो ये तमाम महाजों के ऊपर पाकिस्तान फोर्सेस और जो पाकिस्तान की इंटरिम गवर्नमेंट है वो तमाम को साथ लेके चल रही है और जो दुश्मन के मजमूम अनासिर हैं या उनके जो बहुत शुक्रिया अहमद सईद मिनाज साहब, आपने इस टॉपिक पे हमसे बात की। और अब जनाब हम आ जाते हैं अपने जो असल हमारा टॉपिक है कि इस वक्त इंतखाबात 2024 शहर कायद में सियासी जमातें जो है इंतखाबी मार्के के लिए तैयार हैं, आवाम को देने के लिए क्या है। गैस का तारुफ करा दूँ, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं राजा अंसारी साहब, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, आपका बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ डॉक्टर उसामा रज़ी साहब जमात इस्लामी से और एडवोकेट हसन साबिर साहब MQM से, बहुत आप तीनों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। चलिए जनाब, मैं आपसे तो अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं उसामा साहब से ज़रा आगाज़ कर लूँ, क्योंकि उसामा साहब इस वक्त जो हम पाकिस्तान की अगर 3 बड़ी पार्टियों को देखा जाए तो ये MQM साहब भी बैठी हुई, आप भी हैं, अभी पीपल्स पार्टी से भी हमें ज्वाइन करेंगे। ये तीनों पार्टी जो कि कराची में ऑन एंड ऑफ हमें नज़र आई, MQM भी हमें इत्तेहादी नज़र आई, कभी अपोजिशन रही सिंध में तो विफाक के साथ हुकूमत में रही, और पीपल्स पार्टी तो इतने अरसे से बरसर इक़्तिदार भी है। लोग अक्सर आप लोगों की तरफ देखते हैं, इस बार क्या है आप लोगों के पास ऐसा जो आप बिलखुसूस कराची के अवाम को दे सकेंगे? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, शहर कराची को जब भी कुछ मिला है या यहाँ पे तरक्याती काम हुआ है वो उसी वक्त हुआ है जब जमात इस्लामी के पास यहाँ की नुमाइंदगी हासिल थी। आप इसकी हिस्ट्री देख लीजिए, अब्दुल अफगानी के दौर में हब डैम बना है, पानी का जो भी प्रोजेक्ट है और उसके अलावा जो तरक्की हुई है, उसके बाद फिर कुछ भी नहीं हुआ। फिर उसके बाद अगर तरक्की हुई है तो नेमतुल्लाह खान के दौर में हुई है और K3 मंसूबा आया है और उसके बाद एक कतरा पानी यहाँ पे नहीं मिला है। तो इसलिए जमात इस्लामी जो भी सिस्टम है उसमें जो अवाम के वसाइल हैं उनको पूरी ईमानदारी के साथ इस्तेमाल करती है। नतीजा उसका ये निकलता है कि 4 अरब का बजट जो हमारी बल्दिया कराची का था सिटी गवर्नमेंट का, वो 44 अरब पे पहुंच गया और उसके बाद आने वालों ने फिर वहाँ से उसको तबाह करना शुरू किया। तो इसलिए ये खुद एक ऐसा फैक्टर है और जमात इस्लामी की जो पूरी सियासी और तहजीबी कल्चर है वो कराची के साथ बिल्कुल मैच करता है। और इसी वजह से कराची, इससे पहले आप चले जाएं तो प्रोफेसर गफूर, महमूद आजम फारूकी, हालांकि 2 थे लेकिन पूरी मुल्क की क़यादत जो है वो इनके पास होती थी और अपोजिशन करते थे। तो जमात इस्लामी इस वक्त भी जितने अवाम के बुनियादी इशूज़ हैं, आप कराची हमारा तबाह हो गया है, बर्बाद हो गया है, इस पे इतने जुल्म हुए हैं कि अब मज़ीद गुंजाइश नहीं है, लेकिन जमात इस्लामी है जिसने अवाम के बुनियादी मसाइल पर, पानी है, गैस है, बिजली है, ट्रांसपोर्ट है, सफाई है, इन तमाम इशूज़ पर, और अभी आपके ताज़ा तरीन जो इशू इंटर के बच्चों को 80% बच्चों को फेल किया गया है, कल हम उस पर धरना दे रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। सुई गैस के मसले पे हमने धरना दिया है। एक आवाज़ है और एक जमात है इस वक्त जो कराची का मुकदमा लड़ रही है, वो जमात इस्लामी है, हाफिज नईमुर रहमान है। स्ट्रीट पावर तो आप लोग के पास बहरहाल रही है, लेकिन स्ट्रीट ये पावर बात रहा है कि अब जरूरत है पार्लिमानी, सूबाई असेंबली में आप लोग की उस तरह से हमें नशिस्तें नजर नहीं आती। मैं इस पे भी आऊंगी आपके पास। बल्दिया कराची में तो हमने इस वक्त नंबर 1 पोजीशन हो गई, बस वहीं तक है ना, उससे आगे की बात नहीं बढ़ सकती। अभी आगे आ रहा है। चले ठीक है। अच्छा सर, अब आपसे ये सवाल ये है कि थोड़ा सा मतलब तनकीद वाला सवाल है कि जो MQM है अगस्त 2016 के बाद से, जो कि कराची में उस वक्त बड़ी मुनज़्ज़म, ताकतवर
اور عوامی نمائندہ تنظیم سمجھی جاتی تھی، جماعت سمجھی جاتی تھی. اس کے بعد اگست 2016 سے تقسیم در تقسیم ہوتی گئی. اب کیا آپ لوگ جو یہ دھڑے سارے متحد ہو گئے ہیں، تو آپ لوگ تقسیم ہو کے کیا حاصل کیا آپ لوگوں نے، اور اب جو ایک ہو گئے تو کیا حاصل کر کے کراچی کے عوام کو دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ایم کیو ایم کے جو مسائل بن جاتے ہیں یا بنائے جاتے ہیں وہ پہلی دفعہ نہیں ہوئے 2016 میں. آپ نے اگست 2016 کی بات کی ہے. اس صوبے کے اندر انہوں نے میجر پورشن جو ہے وہ دیا، اور ایم کیو ایم کی سپورٹ کے بغیر 3 چیف منسٹر اس کے بعد ہی بنے. سندھ کے 3 چیف منسٹرز ایم کیو ایم کی سپورٹ کی وجہ سے بنے تھے اس آپریشن کے باوجود. تو دیکھیے 2016 میں جو کچھ ہوا، اب 2016 کی بات آپ نے کر لی، تو آج منظم ہے، متحد ہے، متحرک ہے. اسی وجہ سے تو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ بھئی ایم کیو ایم، ہر سیاسی جماعت ایم کیو ایم سے دوبارہ الجھنا چاہ رہی ہے. ایم کیو ایم نہیں کسی سے الجھنا چاہ رہی. ایم کیو ایم تو لوگوں میں جا رہی ہے، اپنے کام بتا رہی ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے کا طریقہ بتا رہی ہے. ایم کیو ایم نے 3 آئینی ترامیم پیش کیے. کیوں نہیں سپورٹ کر رہے دوسری سیاسی جماعتیں؟ نون لیگ سے بات کی، نون لیگ نے سپورٹ کیا اس بات کو. ہم سے پوچھا جا رہا ہے کہ بھائی آپ نے نون لیگ سے سپورٹ کیوں ان کو الائنس میں لے لیا؟ بھائی نون لیگ نے ہماری بات سنی ہے. سینسس کا ایشو دیوار پہ پوسٹر اور پیڈسٹرین برجز کے اوپر بینر لگانے سے حل نہیں ہوگا، دھرنا دینے سے حل نہیں ہوگا. بھائی پارلیمنٹ میں بات کرنے سے حل ہوگا. میں اسی میں گزارش، پیپلز پارٹی نے تو رکاوٹ ڈالی ہے. پیپلز پارٹی تو اس شہر کو 1,30,00,000 پہ پیک کر چکی تھی. ہم نے شکریہ ادا کیا شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم پاکستان تھے اس وقت، اور ان کے منسٹر تھے احسن اقبال صاحب. انہوں نے ہمیں ٹائم دیا، ان سے میٹنگز ہوئیں، اور انہوں نے ہمیں اس ایشو کو ہمارے ساتھ لے کے چلے. اور یہ جو 1,30,00,000 کے اوپر 9 اپریل کو 2023 میں پیپلز پارٹی نے سینسس کے اوپر کمپلیٹ کر دیا تھا، انومریٹر نہ بھیجنے کا باوجود. تمام میڈیا جانتا ہے. ایم کیو ایم نے وہ بات کر کے جو وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کے بعد ہوئی، آج 2,04,00,000 کے اوپر ہے آبادی. پورے سندھ کی آبادی ہے 5,59,00,000، 5,60,00,000 کے اوپر لے جائیے اس کو. اگر ایم کیو ایم نہ ہوتی اور یہ صرف بینر پوسٹر کے اوپر یہ آبادی کرتے تو 1,30,00,000 کے اوپر رہ جاتی. ہماری وجہ سے تو یہ آبادی بھی گنی گئی، ہماری وجہ سے ڈیلیمیٹیشن ہوئی، ہماری وجہ سے ہی اس سندھ کے لوکل باڈی سسٹم کے اندر 53 نئی یو سیز کا اضافہ ہوا. اگر ایم کیو ایم بائیکاٹ نہ کرتی تو پھر ایم کیو ایم کی ہی حکمرانی لوکل گورنمنٹ کے اوپر بھی ہوتی. لیکن ایم کیو ایم نے اصولوں پہ بات کی کہ 53 یو سیز نئی ایڈ ہونی ہے. ناصر حسین شاہ صاحب اس وقت پیپلز پارٹی کی طرف سے ایم کیو ایم کے مرکز پر آئے تھے، اور انہوں نے اس بات کو اگری کر کے ہائی کورٹ کے اندر درخواست دی کہ ہم 53 نئی یو سی کا اضافہ کر رہے ہیں تو سندھ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں ہونا چاہیے. چلے میں راجہ صاحب سے بھی سوال لے لوں. راجہ صاحب، آپ لوگ نون لیگ جو ہے وہ وفاق میں تو آئندہ حکومت کے لیے بڑی پر امید ہے، لیکن سندھ بالخصوص کراچی میں آپ لوگوں کا کیا عوام کے لیے انتخابی منشور ہے؟ کیا آپ لوگ دے سکتے ہیں عوام کو؟ دیکھیں، بنیادی چیز یہ ہے، ہم جب پارلیمانی سیاست کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ہمیں کہاں سے ووٹ ملا، ہم کون سے علاقوں سے جیت کے آئے، اور پھر ان علاقوں میں جب ہم جیت گئے یا جہاں ہم نے حکومت بنائی وہاں ہم نے ڈیلیور کیا کیا. وہ تو ہمارا ماضی گواہ ہے ہر چیز کا. لیکن کراچی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں یا اوورآل سندھ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، باوجود اس کے کہ سندھ سے ہمیں وہ اس تعداد میں سیٹس نہیں ملی، کراچی میں ہمارے ایم پی ایم این ایز نہیں جیتے 2018 میں بھی 2013 میں بھی، اس کے باوجود جب میاں نواز شریف وزیر اعظم بنتے ہیں یا میاں شہباز شریف وزیر اعظم بنتے ہیں، وہ کراچی کے لیے ہر وقت حاضر ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ کراچی بدامنی کی لپیٹ میں تھا. روز یہاں لوگ شام کو ایک دوسرے سے جس طرح کرکٹ کا اسکور پوچھا جاتا ہے اس طرح پوچھتے تھے کہ آج کا اسکور کیا ہوا ہے، اور جواب ہوتا تھا آج 60، آج 70 لوگ یہاں ٹارگٹ کلنگ ہوتی تھی ان لوگوں کی. میاں نواز شریف صاحب جب وزیر اعظم بنتے ہیں، وہ ایک گرینڈ آپریشن کا یہاں آغاز کرتے ہیں. ٹارگٹ کلنگ کا الزام کس پہ دیا جاتا تھا؟ میں دہشت گردوں پہ الزام لگا رہا ہوں، میں کسی ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ٹھیک اس سے پہلے یعنی 2013 سے پہلے متحدہ قومی موومنٹ بھی اقتدار کے اندر شامل تھی، پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل تھی، یعنی یہاں کے اسٹیک ہولڈر شامل تھے، لیکن دہشت گردوں کو لگام دینے والا کوئی نہیں تھا. میاں نواز شریف نے کراچی کو امن دیا، جس کی وجہ سے یہاں کے کاروباری طبقے کے اندر ایک خوشحالی کی لہر نے جنم لیا. یہاں کے لوگ خوش ہوئے، وہ ایک یہاں کا کاروبار جو ہے وہ فلورش ہوا.
کراچی کی روشنیاں بحال ہوئیں، اسی طرح سندھ بھر میں امن امان قائم ہوا. ہم لوگ جب اچھا K4 منصوبے کے اندر جب بھی میاں صاحب کی ضرورت پڑی انہوں نے وفاق کی طرف سے اس میں اپنا شیئر ڈالا. لیاری ایکسپریس وے کو ڈیول کیریج کرنا ہو اپنا شیئر ڈالا. یہاں پہ بجلی کے منصوبے ہوں، کراچی کے عوام کے لیے روزگار کے مواقع ہوں، ٹرانسپورٹ سسٹم ہو، میاں نواز شریف ہمیشہ سب سے پہلے وہ پہل کرتے ہیں اور اسی کارکردگی کی بنیاد پر ہم کراچی کے لوگوں کے پاس جا رہے ہیں. اسامہ صاحب اگر ہم بات کر رہے ہیں عبدالستار افغانی صاحب کی اور نعمت اللہ خان صاحب کی، ان کے دور میں یقیناً کراچی میں بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی تھی، سارا کچھ تھا، بڑی اچھی کارکردگی تھی. لیکن ہم نے 2005 کے ضلعی الیکشن میں دیکھا کہ اس وقت آپ لوگ کی پوزیشن بہت کم ویک رہی. پھر 18 سال بعد جو ہے مصطفیٰ کمال صاحب میئر ہو گئے اور 13 سال ان کی جو پرفارمنس تھی اس پہ 13 میگا سٹی میں سینٹرز میں شامل کیا گیا کراچی کو. اس وقت جعلی خبر تھی، پہلے ہی پتہ چل گیا. اچھا اس وقت چلے جعلی خبر تھی اس وقت جو ہے، لیکن یہ کہ مصطفیٰ کمال کے والے سے بات کی جاتی ہے کہ جی انہوں نے کراچی کے لیے فوربس میگزین USA نے وہ پرنٹ کیا تھا. ٹھیک ہے، یہ پاکستان میں کسی کراچی کے کسی پرنٹنگ پریس میں چلے. ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج ان حالات میں جب اتنا کروشل اس وقت اکانومی کو لے کے معاملات چل رہے ہیں، نگراں حکومت جو ہے محنت بھی کر رہی، کام بھی کر رہی ہے، عسکری قیادت ساتھ میں ہے، آپ کے پاس کیا مطلب ڈیولپمنٹ کو لے کر، مطلب آپ لوگ ہمیں ہر جگہ پہ نظر آتے ہیں، آپ ہر ایشو کراچی کا جو کہ ایک عام آدمی سے تعلق جس کا جڑا ہوتا ہے اس کو سڑک پہ تو لے کر آ جاتے ہیں، لیکن عملی طور پہ کیا آپ کے پاس ایسا پلان ہے کوئی؟ دیکھیے میں آپ کو عملی طور پہ ابھی ہم حکومت میں تو نہیں ہیں، نہیں پھر بھی لیکن آپ دیکھیے بنو قابل کا جو پروگرام ہے، IT جو پروگرام ہے ہمارا، اس میں ہم نے 2 اس کے سیشن کر لیے ہیں. 50,000 سے زیادہ بچے بچیاں اس میں آئے ہیں. گورنمنٹ میں نہ ہونے کے باوجود ان سب کے کورسز چل رہے ہیں. ہم حکومت میں نہ ہونے کے باوجود یہ سارے کام کر رہے ہیں. اب ہم عام خواتین جو گھروں کی خواتین ہیں ان کی اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے ایک نئی اسکیم لے کر آ رہے ہیں. گورنمنٹ میں نہ ہونے کے باوجود، بجٹ نہ ہونے کے باوجود شہر سے اہل سروس سے اپیل کر رہے ہیں. ہم جو گراؤنڈ ریالٹی ہے، جو اسٹیٹس ہے، اس کے اوپر بات کریں گے نا. آپ لوگوں کے پاس انتخابی منشور کیا ایسا ہے اور کون سی ایسی آپ لوگوں کے پاس وہ جادو کی پڑیا ہے جو اس بار کام کر جائے گی پچھلے 15-20 سالوں میں نہیں کر سکے؟ MQM ہمیشہ گراس روٹ لیول کے اوپر فوقیت دیتی ہے کام کرنے کو. MQM نے 3 آئینی ترامیم سینٹ کے اندر آلریڈی بل کی صورت میں جمع کروا دی ہیں اور MQM یہ چاہتی ہے کہ یہ گراس روٹ لیول کے اوپر چلا جائے. یہ صرف یہ نہ ہو کہ بلدیاتی سیٹ اپ میں تو آپ لوگ مینڈیٹ رکھتے ہیں، مگر وہی بات آ جاتی ہے کہ جب آپ لوگ تھے، آپ کا میئر تھا 2020 میں، کس طرح گیا، روتے ہوئے گئے وسیم صاحب کہ جی میرے پاس فنڈز نہیں ہیں، میرے پاس اختیارات نہیں ہیں. یہی وجہ ہے، اسی اختیارات کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے آپ کے علم میں اچھا آپ لوگ چلے 18ویں ترمیم کے بعد یہ ڈیوالو کر دی گئی پاورز کہ لوکل گورنمنٹ از اے 3rd tier آف گورنمنٹ. آئین کے اندر لکھ دیا گیا. جس طرح سے آئین کے اندر وفاقی حکومت، صوبائی حکومت ہے، بلدیاتی نظام میں آئینی ترمیم ہوگی تو پھر کام بلدیاتی نظام میں آئین میں بلدیاتی نظام کا چیپٹر ڈالا جائے پورا. ہم نے کہا 140A کے اوپر MQM ہی سپریم کورٹ گئی تھی یہ اختیارات لینے، جو ابھی آپ نے 2020 کی بات کی. کیونکہ بہت شارٹ ٹائم میں ساری چیزیں نہیں بتاؤں گا، میں شارٹ کر کے بتا دیتا ہوں کہ MQM ہی گئی سپریم کورٹ. MQM نے ہی سپریم کورٹ سے یہ آرڈر لیا کہ 140A کی تشریح کے مطابق سندھ حکومت نیا ایک قانون سازی کرے اور اس قانون سازی کے تحت اختیارات میئر کو تفویض کیے جائے. اس دوران میں یہ جو ٹائم تھا لوکل گورنمنٹ کا وہ ختم ہو گیا تھا. اس کے اوپر جو امپلیمنٹیشن تھا، اسی امپلیمنٹیشن کے تحت سندھ حکومت سے بات چیت چل رہی تھی. اس کی آج بھی پٹیشن جو ہے ایگزیکیوشن کے لیے سندھ ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے. چلے راجہ صاحب اب یہ بتا دیں، آپ کے ناقدین جیسے پیپلز پارٹی کے بارے میں، ان کی کارکردگی کے بارے میں کہتے ہیں، نواز شریف صاحب کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی کراچی کو پرائرٹی نہیں دی، وہ جیسے لاہور کو بنا دیا اس طرح کراچی کو نہیں بنایا. تو اس وقت آپ کے پاس میں بار بار وہی پوچھ رہی ہوں کہ آپ کتنے پر امید ہیں کہ آپ کراچی میں جو ہے وہ آپ کی بھاری اکثریت ہو سکتی ہے، یا پھر جو آپ لوگوں کا چل رہا ہے کہ اگر آپ الائنس نہیں کرتے ہیں تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے آپ لوگ کی. اچھا چلے اقتدار میں آ بھی جائیں گے تو پھر آپ لوگ اتحاد بنا کر جو ہے چلائیں گے ملک کو، یا پھر اس شہر کو کیا کریں گے؟ بالکل دیکھیں، پاکستان کو بنے ہوئے 70 سال سے اوپر ہو گئے، 75 سال سے اوپر ہو گئے، اور ہم یہی اگر سیاسی روش رکھیں گے جس طرح بھی ہم یہاں ابھی بھی دیکھ رہے ہیں، میرے دونوں بڑے ہیں کہ مجھے یہ نہیں ملا، میں سب سے اچھا ہوں، باقی سب برے ہیں، PDM کی ساری جماعتیں ایک ہی سکے کے پتہ نہیں کتنے رخ ہیں، ایک انڈے پلانا یہ وہ. میں دونوں سے عمر میں چھوٹا ہوں، لیکن میں ان سے ہاتھ جوڑ کے یہ کہہ رہا ہوں کہ کہیں سے تو اسٹارٹ لیں گے ہم، کہ بھائی چلو یا تو دیکھ ہمارے پاس 2 راستے ہیں، یا تو ہم وہی
پی ٹی آئی والا راستہ اختیار کریں کہ جی مجھ سے پہلے کی گورنمنٹ نے یہ کیا اب میں کچھ نہیں کر سکتا, یا تو ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے لوگوں سے صرف وعدے کرتے رہیں, لوگوں کو سڑکوں پہ لے آئیں, سہانے خواب دکھائیں, تقریر کریں, ممبر پہ کھڑے ہو کے بڑے بڑے عوائز کریں, عملی کام کچھ نہ کریں. یہ ایک راستہ یہ ہے. دوسرا راستہ بھی ہے, دوسرا راستہ ہے مسلم لیگ نون کا راستہ کہ ڈیلیور کرو. بجائے اس کے ہمارے پاس بھی تھا موقع, ہم کہتے ہیں نا کہ 4 سال کی عمران خان کی گورنمنٹ تھی, وہ سارے معاہدے کر کے کہ ہم کیا کریں, لیکن ہم نے ڈیلیور کرنے کی کوشش کی. آئیں مل کر ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں. نواز شریف صاحب ابھی تک آئے نہیں کراچی آ رہے ہیں. اچھا, اور کراچی کے لیے کیا آنے کے بعد وہ اپنا منشور کا اعلان کریں گے, کیونکہ اب تو 13 دن رہ گئے. وہ بھی کریں گے, لیکن میں آپ کو بتاؤں کراچی پہلے بھی پرائیورٹی پہ رہا ہے, اب بھی پرائیورٹی پہ رہے گا, لیکن ہم سیاست برائے سیاست نہیں کریں گے, برائے نام سیاست نہیں کریں گے. ہمارے پاس تھا موقع, ہمیں سیاست کرنا آتی ہے. ہم نے جب کراچی میں امن قائم کیا, ہم بڑے جلسے کرا کے یہاں کراچی کے لوگوں کو جتلاتے کہ ہم نے آپ کو امن دیا ہے, ہم نے فلانے مرکز بند کی, ہم نے دہشت گردی کے سارے قلعہ کیا, لیکن ہم نے وہ سیاست نہیں کی. ہم نے صرف اور صرف ڈیلیورنس پہ کی بنیاد پر پاک کراچی کے لوگوں کو یہ بتایا, سندھ کے لوگوں کو یہ بتایا کہ دیکھیں یہ فرق ہوتا ہے کہ آپ جب ہمیں ووٹ دیں گے, شیر پہ مہر لگائیں گے تو آپ کو ڈیلیورنس ملے گی, اور اگر ان کو ووٹ دیں گے ہم ان کے ساتھ مل کے کراچی شہر بنائیں گے. ہم لڑائی جھگڑے کی بات ہی نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں کہیں نہ کہیں سے شروعات کرنی ہے بیٹر پاکستان کے لیے, مستحکم پاکستان. چلے ناظرین, یہاں بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یہ بات کریں گے کہ کراچی جس کو کلیم تو سب کرتے ہیں کہ ہمارا ہے, لیکن اون بہت ریئر ہمیں نظر آیا. پاکستان پیپلز پارٹی جو اتنے عرصے سے برسر اقتدار رہی ہے, اچھی پرفارمنس, گڈ گورننس نہیں دے سکی, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ کیوں کراچی کے عوام یا سندھ کے عوام جو ہے انہیں نجات دہندہ دے کر جو ہے ہمیشہ ووٹ دیتے ہیں. بات کریں گے اس بریک کے بعد. یہ ضدی داغ نکالتے نکالتے کپڑے تو خوردرے ہو جائیں گے. بالکل نہیں, سرف ایکسل کا نیا الگ انداز. یہ ضدی داغ نکالے پر ان کے سافٹ پرلز رکھی کپڑے نرم و ملائم. سافٹ سرف ایکسل, داغوں پر سخت, کپڑوں پر نرم. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے ہیں آج اسپیسیفکلی صوبہ سندھ کی, جو کہ اکانومی ہب سمجھا جاتا ہے, کراچی جو شہر قائد بھی ہے اور 70% ریونیو جنریٹ کر کے بھی دیتا ہے, لیکن یہاں کے مسائل جوں کے تو ہیں. اب جو الیکشن 2024 آ رہا ہے, اس میں جو کراچی کی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے پاس عوام کو دینے کے لیے کیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ 15 سال سے برسر اقتدار رہی, 5 سال اس نے فیڈرل میں حکومت کی, لیکن اگر سندھ کا حال دیکھا جائے تو کارکردگی تو مبصرین کے مطابق اور دیکھنے والوں کے مطابق جو ہے وہ 0 نظر آتی ہے, مگر ہر بار جو ہے عوام جو ہے ووٹ کاسٹ پیپلز پارٹی کو ہی کرتی ہے. رضا ہارون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کر چکے ہیں, اہم رہنما سمجھے جا رہے ہیں. رضا صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. سر, اس وقت بات وہی آ جاتی ہے کہ بلاول بھٹو صاحب تو بڑے پر امید ہیں کہ اگلا وزیر اعظم جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہی ہوگا, لیکن سوال یہاں یہ ہے کہ بھٹو خاندان سے ہوگا. چلے, لیکن سوال یہاں یہ ہے سر کہ کس پرفارمنس پہ لوگ ان کو ووٹ کاسٹ کریں گے, کیونکہ روٹی کپڑا مکان کا نعرہ تو ہم 15-20 سالوں سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں جب سے ہمیں ہوش آیا ہے, لیکن اس وقت تو معاملات بالکل الگ ہیں. اس وقت معاشی صورتحال بالکل مختلف ہے. یہ جو 10 نکاتی ایجنڈا ہے, یہ کیسے عمل میں لایا جائے گا؟ تھینک یو شازیہ, آپ نے پروگرام میں انوائٹ کیا. پولیٹیکل پارٹیز جو سیاست میں عملی طور پہ حصہ لیتی ہیں, منظم ہوتی ہیں, جنہیں عوامی نمائندگی حاصل ہوتی ہے, جن کے اپنے سیاسی منشور ہوتے ہیں, انتخابی منشور ہوتے ہیں, تمام پولیٹیکل پارٹیوں کی اسٹیٹمنٹ, خواہش, ویژن, مشن ملک کا وزیر اعظم بننا, صوبے کا وزیر اعلیٰ بننا ہی ہوتا ہے. حکومت حاصل کرنا ہوتا ہے. منشور کا پہلا لفظ یہی ہوتا ہے کہ جب میں حکومت میں آئیں گے تو ہم کیا کریں گے. یہ تو اسپائریشن پارٹی لیڈرز کی, چاہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں, میاں نواز شریف صاحب ہوں, پی ٹی آئی کے جو بھی اس وقت موجودہ لیڈر ہیں وہ ہوں, ایکس وائی زیڈ, ہر پارٹی کی لیڈر کی خواہش وزیر اعظم بننے کی ہوتی ہے. تو یہ تو بالکل درست خواہش عوام کے پاس ہی جایا جاتا ہے. آف کورس جو انکمبنٹ گورنمنٹس ہوتی ہیں وہ 5 سال کی ہوں, 10 سال کی ہوں, 15 سال کی ہوں, 20 سال کی ہوں,
वो बल्दियाती हुकूमतें भी हैं कराची के अंदर, वो भी मौजूद रही हैं। इन सबको अवाम के उन सवालात का जवाब देना चाहिए, अपना मैनिफेस्टो बताना चाहिए। अगर कोई काम वो नहीं कर सके हैं तो मुस्तकबिल में कैसे करेंगे वो बताना चाहिए। बिलावल भुट्टो साहब ने 10 नुकाती फार्मूला दिया है, एजेंडा दिया है, उसके साथ वो पार्टी का मंशूर भी दे रहे हैं कि किस तरह अगर उन्हें मुंतखब किया गया मुल्क के वज़ीर आज़म बनेंगे तो अवामी खिदमत करेंगे। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो शायद नहीं हो सके होंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हुए भी कोई हैं। काम नहीं हो सका सिवाय सेहत के हवाले से बात की जाती है थोड़ी बहुत, लेकिन आप देखें ना ये कैसे मुमकिन होगा 300 यूनिट बिजली मुफ्त नहीं, देना। मुझे ये बताइए कैसे मुमकिन होगा इस वक्त जो हमें एनर्जी क्राइसिस है। अच्छा नहीं, चले नहीं, एक और आप बात तो- सर मैं आपसे नहीं, क्योंकि एक आप- मिनट रुक जाए, जी। आपने एक बात की ना 300 यूनिट फ्रॉम सोलर यूनिट से, आप उसको पढ़े गौर से, 303 यूनिट जनरेटेड थ्रू सोलर पावर। ठीक है, और सोलर पावर के लिए जाहिर है कि कोई प्लान है उनके पास, और 5 साल के अंदर है ये। इसी तरह तनख्वाहों में इजाफा, इसी तरह दीगर मराद की जो बात कर रहे हैं वो गवर्नमेंट के स्टेट फंड से आएंगी ना, कहीं से पैसा बचेगा। सोलर यूनिट में सब्सिडी- भी तो आप सोलर सिस्टम में भी जाएंगे तो आपके पास पैसे तो होंगे ना। मैं तो यही पूछ रही हूँ कि कैसे हाँ, मुमकिन होगा। वो फ्यूल वाली कॉस्ट नहीं आती ना उसकी, जी, उसकी फ्यूल अच्छा। वाली कॉस्ट नहीं। आप जो इशारा कर रही हैं वो फ्यूल से जनरेटेड एनर्जी और दीगर एनर्जी की बात कर रही हैं, वो किसी और तरफ बात कर रहे हैं। आवाज आ रही है सर आपको? जी आ रही है। अच्छा ठीक है, चलिए सर अब ये बता दीजिए कि इस वक्त जो है एक अलायंस बनता हुआ नजर आ रहा था हमें, नून लीग का, एमक्यूएम का, जीडीए का, लेकिन बात इतनी कि अलायंस नहीं भी बनता, अगर सीट एडजस्टमेंट होती है और कोई आपके मुखालिफ खड़े हो जाता है कोई इत्तेहाद, तो आपको कितना टफ टाइम मिलेगा इस पे? शादी इलेक्शन है, आपको बिल्कुल जो है ना ओवर दी टॉप स्टेटमेंट मिलेंगे, जज्बाती स्टेटमेंट मिलेंगे। ये अवाम के अंदर अब गए ना, पब्लिक से मुखातिब हो रहे हैं, और पब्लिक के अंदर जो है वो स्लोगनियरिंग भी होती है, नारे भी लगते हैं, जज्बाती बातें भी होती हैं, मंशूर का प्रोग्राम भी होता है। ये सारे अलायंस जो है ना, ये सब प्री इलेक्शन अलायंस है। एमक्यूएम की जहां तक आपने बात की, एमक्यूएम का मुस्लिम लीग का अलायंस तो मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि जो गालिबन 242 की सीट है वहां मुस्तफा कमाल साहब भी खड़े हुए हैं और मुस्लिम लीग का कैंडिडेट भी खड़ा हुआ है, तो ये कैसा सीट एडजस्टमेंट है? तो वॉट एवर विल हैपन, ये इलेक्शन के बाद जो पोस्ट इलेक्शन सिनेरियो होता है, जो भी जीतेगा एक दूसरे को सपोर्ट कर लेगा नहीं, और क्या सीट एडजस्टमेंट हो जाएगी? करनी चाहिए ना, हर जमात की ये ख्वाहिश होनी चाहिए कि वो हुकूमत का हिस्सा बने, क्योंकि हुकूमत का हिस्सा बन के ही वो अपने मंशूर पर अमल कर सकती है। इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि आज आपका अलायंस अगर हार जाता है, लेकिन आप एक इंडिविजुअल पार्टी की ऐसे असेंबली में जा रहे हैं ना, कोई अलायंस का सिंबल तो नहीं है, हर पार्टी अपने सिंबल पे लड़ रही है। जब वो इलेक्शन जीतने के बाद असेंबलियों में जाएगी तो उसको मुकम्मल आजादी है कि वो कोई नया कोलिशन बना ले गवर्नमेंट के लिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। आइन, कानून, जमहूरी आवारा के मुताबिक होगा। ठीक है, फिर आजाद उम्मीदवारों की एक बड़ी वो होगी, आप देखें ना कि कितने आजाद उम्मीदवार होंगे। अगर फर्ज करें कि, और जैसा है भी, इसमें कोई दो राय नहीं है, पीटीआई एक बड़ी मकबूल पॉपुलर जमात है मुल्क की, अब उसके उम्मीदवार जो मुंतखब होंगे वो सर जितने भी पीपल्स नंबर, पार्टी मकबूल और मकबूल जमात तो है, वोट भी ले लेती है, लेकिन नाकदीन ये कहते हैं कि कारकर्दगी तो कुछ नहीं नजर आती, लेकिन सिंध के तमाम इलेक्टेबल्स, पीर, ठीक है जागीरदार, कि उनका जो वोट है उसके असर और रसूख पर जो है आप लोगों को अवाम जो है वोट दे देती है। देखे ना, ये बात तो फैसला अवाम ने करना है ना शादिया, कि वो मुतमईन है कि नहीं है। ऑफ कोर्स मैंने जैसे पहले कहा, जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट होती हैं उन पे बोझ भार ज्यादा होता है, लेकिन फैसला तो पाकिस्तान के अवाम ने, सिंध के अवाम ने करना है ना कि वो किसको पसंद करते हैं। वो चाहेंगे, वो मुतमईन नहीं होंगे, पीपल्स पार्टी को वोट आउट कर देंगे। वो मुतमईन होंगे तो पीपल्स पार्टी को इख्तियार भी देंगे, सूबे में भी देंगे, वफाक में भी देंगे, वजीर आजम भी बनवाएंगे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब। अच्छा चले, बहुत शुक्रिया, और आपके लिए हम लोग बेस्ट विशेस ही कर सकते हैं तमाम जमातों को भी, कि ऐसा ना समझे कि मैं पीपल्स पार्टी को खाली फेवर दे रही हूँ, आप लोग को भी बेस्ट विशेस है। लेकिन बात वही आ जाती है उसामा साहब के, इस वक्त जो है ना बड़ा, रजा साहब ने एक बात की थी, चूंकि टाइम कम था हमारे पास तो हम उनको ज़्यादा नहीं ले सकते थे, गेस्ट और हमारे साथ लाइनअप है। इन्होंने कहा था कराची के ऊपर सियासत नहीं करें, कराची के लिए सियासत करें। अब बात वही आ जाती है, अवाम कहते हैं, अगर अवाम से आप उनका रिव्यू पूछें तो वो ये कहते हैं कि ये तो थाली भर के बैंगन है, कभी किधर हो जाते हैं, कभी किधर हो जाते हैं, आज इस जमात में है, कल उस जमात में है। असल तो बात वही आती है कि ओनरशिप के ऊपर आप लोगों के हाथ कितने इस वक्त खुले रहेंगे, अगर आप लोगों को एक सिंध में अगर भारी अक्सरियत मिलती है तो, या फिर उसी तरह जैसे वो एमक्यूएम इतने अरसे से बोल रही है कि हमें इख्तियारात का मसला है, हमारे पास फंड्स का मसला है। इसको समझ लेते हैं इस मसले को जी, ये बात तो वाजह है ना कि कराची की इस वक्त नंबर 1 आखिरी इंतखाब की नंबर 1
पार्टी जमात इस्लामी है, जिसको सबसे ज़्यादा वोट और जब सबसे ज़्यादा सीटें मिली हैं बल्दियाती इलेक्शन में, पूरा बल्दियाती मेन इलेक्शन में स्ट्रीम शहर मिले एक तरफ आ गया। दूसरी बात यह, आपने बड़ी अच्छी बात एक की थी कि इस इलेक्शन में आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब ये फरमा रहे हैं कि उनकी राल टपक रही है आज़ाद उम्मीदवारों को देखकर। पहले तो उन्होंने निशान वाले उम्मीदवारों को भी बल्दियाती इलेक्शन में ख़रीद लिया। हमारे पीटीआई के 62 में से 32 दोस्त उधर चले गए और मेयर, एक कब्ज़ा मेयर यहाँ पर आ गया। अब उनको यहाँ पे सब आज़ाद नज़र आ रहे हैं, तो उनकी तो राल टपक रही है। इसलिए वो ये कह रहे हैं कि हम तो, इसलिए कि आज़ाद उम्मीदवार पे फ्लोर क्रॉसिंग की कोई शर्त नहीं होती, तो वो कह रहे हैं कि इनको साथ मिला के या खरीद कर या दबा कर धौंस धांधली से हम अपनी हुकूमत बना लेंगे। ऐसा नहीं हो सकेगा। इस शहर कराची में इस वक्त भी अवाम का पूरा मूड, पूरा ट्रेंड एक तरफ है, और अवाम के जो आप, बहुत अच्छी बात इन्होंने की कि कराची पर नहीं, कराची के लिए सियासत करो ना। कराची के लिए सियासत का मतलब क्या है कि जो कराची के दबे हुए, कुचले हुए, बेसहारा इंसान हैं, उनके इश्यूज के ऊपर सियासत करो ना। और सियासत का मतलब सियासतबाजी नहीं, हेल्दी पॉलिटिक्स, नजरियाती सियासत करो। सियासत तो होती है हेल्दी है। ये तो ये लुटेरों ने, जरदारों ने और सरमायादारों ने इसको आलूदा किया है ना। तो सियासत तो एक हेल्दी, अंबिया करते हैं। बनी हुजूर की हदीस है, बनी इसराइल की सियासत अंबिया करते थे। तो सियासत तो करनी चाहिए, ये गंदी सियासत नहीं करनी चाहिए। और आवाम के जितने बुनियादी इश्यूज हैं, आप उन इश्यूज पे देखें किस पार्टी ने काम किया। सब आवाम के लिए होनी चाहिए, आवाम को रिलीफ देने के लिए चाहिए। अब रिलीफ के बाद मैं आपको एक बात और बता दूं। आप देखिए, कोरोना आया, इस शहर में किसने काम किया? सैलाब आया मुल्क में, किस पार्टी ने काम किया? मैं तो आपसे कह रही हूं कि आप लोग वहां, देखिए आप लोग फलाह बहबूद या कोई ऑप्शन नहीं है बल्दियाती इलेक्शन में टफ टाइम दे सकते हैं, लेकिन बात वही आ जाती है कि एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से मेरा सवाल बल्दियाती इलेक्शन से पहले ज्यादा आगे क्यों नहीं जाते? बल्दियाती इलेक्शन से पहले भी लोग यही कहते थे कि आप टफ टाइम दे सकते हैं, लेकिन जीत नहीं सकते। जीत गए हम अल्हम्दुलिल्लाह, अब फिर जीतेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा, आपसे मैं बात कर लेती हूँ हसन साबिर साहब के, आप अलायंस करने जा रहे हैं, सीट एडजस्टमेंट कर रहे हैं, जमात इस्लामी क्यों नहीं? क्योंकि आप दोनों वो जमात हैं जो सिंध और बिलखुसूस कराची के तमाम रूट कॉज को समझते हैं कि मसाइल क्या हैं, क्या नहीं है। तो हाथ तो इधर भी बढ़ाना चाहिए, इधर के क्यों ऊपर चल रहे हैं आप लोग के? बिल्कुल, जमात इस्लामी की तरफ हमने हाथ बढ़ाया था, जमात इस्लामी ने अपना हाथ पीछे बांध लिया और उन्होंने हाथ बढ़ा दिया उन रियासती दहशत गर्दों के खिलाफ जिन्होंने 9 मई का वाकया एक सैड इंसिडेंट में। सब ये तो सवाल बनता है, और ये जो अभी इन्होंने खुद अभी यहाँ पे बैठ के बात की है कि इन्होंने पीटीआई के भाइयों से वोट मांग लिए थे और वरना मेयर बन जाते। मेयर बनना मकसूद था, वो रियासती दहशतगर्दी में मुलविस लोगों को साथ मिला के बना लेते। आज भी जिनको आज़ाद कैंडिडेट ये कह रहे हैं और जिनकी तरफ ये देख रहे हैं कि चाहे वो पीपल्स पार्टी राल टपका रही हो या ये इनकी नज़रें उन पर गड़ी हुई हों, वो आज़ाद उम्मीदवार बहुत बड़ी तादाद में अगर पाकिस्तान में हैं तो वो उसी पार्टी से मुंसलिक लोगों के हैं। वो डिफरेंट ऑप्शंस के ऊपर जहाँ कहीं पे भी किसी भी जगह पर अगर खड़े में होंगे तो वो ना सिर्फ पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी भी उसी तरफ देख रही है। हम अपने स्लोगन पे खड़े हैं, अपने सिंबल पे खड़े हैं, अपने नारे के साथ, अपने मंशूर के साथ खड़े हुए हैं। तो हमने ज़रूर हाथ बढ़ाया था, इन्होंने हाथ अपने पीछे बांध लिए। क्योंकि ये अभी जितनी भी बातें मैंने इससे पहले एक बात की थी कि NGO हो सकते हैं, ये फलाई काम करते रहेंगे इसी तरह से, लेकिन सियासत को अमली जामा पहनाने के लिए असेंबली का हिस्सा बनना जरूरी है। पूरे पाकिस्तान में जमात इस्लामी कितनी सीटें लेके आ जाती है जो इनसे कोई अलायंस करके। चले, हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर रहनुमा GDA मौजूद है, बतूल फातिमा। बतूल साहिबा, बहुत शुक्रिया। बतूल साहिबा, बताइएगा GDA का मंशूर कहाँ है, क्या है उसमें आवाम के लिए, और लोगों को आप कैसे कन्विंस करेंगे कि वो आपको वोट कास्ट करें? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। GDA का मंशूर जो है, हेलो जी मैं सुन रही हूँ। जी GDA का एक मंशूर है, कराची में जो स्ट्रीट क्राइम्स का खात्मा वो अव्वलीन तरजीह है हमारी, ठीक है। और कराची के पढ़े लिखे नौजवानों को मेरिट पर मुलाजमत देंगे। महंगाई, बिजली, गैस जो महंगी हो रही है, लोड शेडिंग से निजात दिलाएंगे। महंगाई का बेकाबू जिन बोतल में बंद कर देंगे। पीने का साफ पानी फराहम करेंगे। वोटिंग से पहले इंतखाबी मुहिम का आगाज जो आम तौर पर सियासी जमातों के मंशूर से होता है, जो बदकिस्मती से पाकिस्तान में बस टी पार्टी के सिवा कुछ नहीं होता। बदकिस्मती से पाकिस्तान में सियासी जमातें हैं या फैन क्लब, कम और बेश तमाम जमातों में अवामी मसाइल के हल के बजाय शख्सियत परस्ती पर जोर दिया जाने लगा है,
ठीक है। जी, अच्छा बतूल साहबा, बड़ी अच्छी बातें की आपने। तमाम जमातों में अवामी मसाइल पर तवज्जो के बजाय शख्सियत परस्ती पर तवज्जो दी वो जाने आपकी बात लगी है। बिल्कुल ठीक है बतूल साहबा, यही होना भी चाहिए, लेकिन यहाँ सवाल जो है ना वो दूसरा है। वो सवाल ये है कि सिंध में तो हम देखते हैं कि पीपल्स पार्टी का राज है, आप जितने भी वहाँ पे बड़े शहर देख लीजिए, ज़िले देख लीजिए, आप वहाँ पर कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? आपके पास डिलीवर करने के लिए क्या है? कैसे हम कम्पीट करेंगे आप पीपल्स पार्टी को? नहीं, देखिए, बदकिस्मती से कराची और सिंध में दही और शहरी ये जो निजाम है इसको तकसीम नहीं करने देंगे हम। ठीक है। और जो आप ये बात कह रही हैं पीपल्स पार्टी और ये सब जमातें, वो ठीक है, वो सब जमातें हैं, लेकिन जो जीडीए का एक मंशूर है हम उससे मुतमईन हैं, हम उसके ऊपर अमल करेंगे तो काम आएगा ना। लोग हमारे जो एक तो आवाम आपके मंशूर से मुतमईन है? जी जी, क्यों नहीं है। हम आवाम को ही तो रिलीफ दे रहे हैं ना, शहरी दही तकसीम के नासूर का खात्मा कर रहे हैं, जिंदगी में सुकून लाएंगे, महंगी बिजली है, गैस है, लोड शेडिंग से निजात दिलाएंगे, पीने का साफ पानी फराहम करेंगे। अच्छा, तो आप लोग का अलायंस का भी कोई इरादा है किसी जमात के साथ, जैसे कि एमक्यूएम और नून लीग के साथ बात चल रही थी? जी जी, सीट एडजस्टमेंट पे। जी चले, बहुत शुक्रिया। करेंगे। जी जी, बहुत शुक्रिया बतूल फातिमा साहिबा। और यकीनन मंशूर तो सबके ही बहुत अच्छे हैं और हमेशा होते भी हैं, लेकिन इंतखाबी मंशूर की बात कर रही हूँ मैं। जो पार्टियां राज कर चुकी हैं उनकी कारकर्दगी देखी जाएगी, उनका मंशूर नहीं देखा सर जाएगा। तो फिर वही बात आ जाती है, मैं बार बार यही बात कर रही हूँ कि पीपल्स पार्टी 15 साल से है। आप मैंने भी 15 साल से नहीं, मैंने भी 70 से। नहीं वो बात मैं इधर अभी सिंध की बात कर रही हूँ, कराची की बात कर रही हूँ मैं इस वक्त, कि हुक्मरानी में तो इनको 15 साल ही हुए हैं, वो तो जब से है तब से है, लेकिन बात वही है कि वोट फिर कैसे पड़ जाते हैं। वोट कहाँ पड़ते हैं? अंदरूनी सिंध से जागीरदार, वो भी मैं बात कर चुकी हूँ, जागीरदार तबका। सिंध के अवाम का सबसे बड़ा दुश्मन सिंध में रहने वाला हर जो 5-6 एकड़ जमीन जिसके पास है, जिसके पास 2 एकड़ जमीन भी है, इवन जो हारी भी है ना, अपने गांव का वडेरा है। हम कहते हैं गांव के बड़े को, इज्जतदार आदमी को वडेरा। ये यहाँ पर जाके इनको मैं आपको बताऊं, सिंध से इतनी दूरी है इनकी, ये सिर्फ और सिर्फ कराची बाबा आपको मानना पड़ेगा, कराची सिंध का दारुल हुकूमत है। आप ये नफरतों की सियासत का बीज जब बोना बंद कर देंगे, लोग पीपल्स पार्टी से मुतनफर हो जाएंगे। इन्होंने बिला इम्तियाज खिदमत की है। इनकी खिदमत पे देखें, इनकी खिदमत पे प्रोग्राम रख लें, मैं सबूतों के साथ फोटो दिखाऊंगा। ज़बानी कलामी नहीं सर, आपके पास रिसोर्सेज क्या है देने के लिए आवाम को? मैं वही अर्ज करूं, कराची के रिसोर्सेज कराची खुद बनाता है। यहाँ पे, यहाँ कराची सबसे ज्यादा टैक्स देता है, सबसे ज्यादा पोर्ट से बात वही है ना कि इस शहर को पानी, पीने का साफ पानी मुयस्सर नहीं, लेकिन दूध की नहरें बहाने की बातें हो रही हैं। लेकिन मुझे ये बताएं कि आज तक पानी के जितने मंसूबे लगे, क्या वो मंसूबों में मुस्लिम लीग नून ने अपना शेयर नहीं दिया? मसलन कोई एक बता दें। K4 मंसूबा, सबसे बड़ा मसला इन लोगों का ये कि ये डॉक्यूमेंट्स पढ़ते नहीं है। मुझे सिर्फ इतना बता दे सर, अच्छा नोट दीजिए कोई। मैं अच्छा सा नोट ही दे रहा हूँ अपने भाई की, बिल्कुल इनकी बात को सेकंड कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि कराची बनेगा, कराची के जरिए मईशत चलती है, कराची को थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस चाहिए। कराची में नफरत की सियासत को एमक्यूएम ने खत्म किया है। एमक्यूएम को ये वो रास्ता अपना रहे हैं जो एमक्यूएम छोड़ चुकी। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि इस शहर कराची में जितने अवेलेबल ऑप्शंस हैं इस वक्त, वो सब आजमाए जा चुके हैं, सब डिस्क्रेडिट हो चुके हैं। एक ऑप्शन है इस वक्त शहर कराची के पास, जमात इस्लामी, हाफिज नईमुर रहमान, तराजू, जो सिर्फ अमनो अमान से भी, अमानतदारी से भी काम करेंगे तो ये शहर बहुत आगे जाएगा। ठीक है। और शहर आगे जाएगा तो मुल्क आगे जाएगा इंशाअल्लाह ताला। कराची मिनी पाकिस्तान है, यहाँ सिंधी भी रहता है, पंजाबी भी रहता है, पठान भी रहता है, बलोची भी रहता है, महाजिर भी रहता है, सब रहते हैं यहाँ पे। आप इस तरह नहीं कहें कि हमें मिलके, हम सबको मिलके इसका हल निकालना है। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। डिलीवरेंस के ऊपर बात करनी है, जहां जहां डिलीवर किया है लोगों को बताएं। हमें जहां हुकूमत मिली हमने डिलीवर करके दिखाया, हमने पंजाब का नक्शा बदला है, हम सिंध का नक्शा बदल के दिखा देंगे। हम बताएंगे कि पाकिस्तान में किस तरह इंफ्रास्ट्रक्चर को हम किस तरह तरक्की देते हैं, लोगों की मुआश के हवाले से क्या हम करते हैं, हर चीज करनी है, लेकिन बाहमी रजामंदी के साथ मिलजुल के नफरतों की सियासत को पीछे करना होगा। सोचो आखिर कब सोचेंगे? दरहम बरहम दोनों सोचें, मिलजुल कर हम दोनों सोचें, जख्म का मरहम दोनों सोचें पर हम दोनों सोचें। घर जलकर राख हो जाएगा, जब सब कुछ खाक हो जाएगा तब सोचेंगे। सोचो आखिर कब सोचेंगे। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। नाज़रीन, आपने सुना मुल्क के मुआशी हब के मसाइल तो सबको मालूम है, और बुनियादी सहूलियत से ये शहर महरूम है, लावारिस है ये शहर। इस वक्त जो इंतखाबी अमल शुरू हो चुका है, महज कुछ दिन है
ये तमाम सियासी जमातों की मंशूर आपने सुने, इनके बुलंदोबांग दावे सुने। ये वो लोग हैं जो शायद जब इंतखाबी मंशूर देते हैं तो उसके बाद आवाम में जाते भी हैं, हाथ भी मिलाते हैं और गले भी मिलते हैं, और आवाम जो है यकीनन इस उम्मीद में फिर वोट डालने जाते हैं कि इस बार हमारी किस्मत बदलेगी। बड़ी अच्छी बात की राजा साहब ने कि हम सबको मिलकर बैठकर सोचना होगा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुआशी हब कराची और सूबा सिंध जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चलता है तो पूरा पाकिस्तान चलता है। ज़रूरी है कि तमाम जमातें बैठकर जो है इसकी बेहतरी के लिए काम करें। जो भी इस पे इक़्तिदार में आती है उसको पूरा टाइम दे, उसके साथ ताउन करें, तनकीद बिल्कुल करें, लेकिन वो तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।